अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क भर की तरह बस्ती मलूक प्रेस क्लब में भी जश्न आज़ादी का केक काटा गया, जिसमें मोटरवे पुलिस, पंजाब पुलिस, रेस्क्यू 1122, पेट्रोलिंग पुलिस और सहाफ़ियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मज़ीद जानते हैं चौधरी अशफाक अहमद से। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह बस्ती मलूक प्रेस क्लब में भी 14 अगस्त का केक काटा गया है। इसी हवाले से हमारे साथ मोटरवे पुलिस के एसपी नदीम अशरफ वड़ैन साहब मौजूद हैं, तो आइए इनसे पूछते हैं कि ये क्या पैगाम देना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम पाकिस्तानी भाइयों को मेरी तरफ से, मेरी तमाम फोर्सेस की तरफ से, तमाम पुलिस के महकमा जात की तरफ से और हमारे प्रेस के भाइयों की तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक हो। और सही मानों में अल्लाह हमें आज़ादी का मतलब समझने की हिम्मत और तौफीक अता फरमाए और हमें इस आज़ादी को कायम व दायम रखने के लिए और इसके असल समरात अवामन्नास तक पहुँचाने के लिए इसी तरह हिम्मत और इस्तेकाम दे और मिलकर काम करने की हिम्मत दे। मेरा तमाम पाकिस्तानी भाइयों से सिर्फ ये दरख्वास्त है कि मुल्क पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो जहाँ भी है जो कुछ उसकी बेहतरी के लिए कर सकता है उसको करना चाहिए और कर रहे हैं। और यही वजह है कि हमारा सब्ज़ हिलाली परचम इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी तरह हवा में बुलंद रहेगा और अक़वाम आलम में इंशाअल्लाह मज़ीद बुलंदियाँ छुएगा। जी बिल्कुल, हमारे साथ थाना जला राई से मुस्तफ़ा साहब एसएचओ मौजूद हैं, तो आइए इनसे पूछते हैं कि ये इस बारे में क्या पैगाम देना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तरफ से पहले तो तमाम प्रेस क्लब और तमाम फोर्सेस और तमाम अहले पाकिस्तान को जश्न आज़ादी मुबारक। और आप लोगों ने इसमें जो ये प्रोग्राम किया है इसमें भी, और हम अपनी तमाम जो आवाम है वो और फोर्सेस अपने हिस्से का जो है वो काम करते रहेंगे और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो भी हो सके बेहतर करेंगे इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि हम सबको मिलजुल कर मुल्क की तरक्की के लिए काम करना चाहिए। मंडी बहाउद्दीन में मलकपाल म्यूनसिपल कमेटी में पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी के सिलसिले में परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें शहरियों, बच्चों और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने शिरकत की। असिस्टेंट कमिश्नर खुर्रम मुख्तार भंगू और डीएसपी मलिक शबीर रवान ने परचम कुशाई की। इस मौका पर सायरन और कौमी तराना बजाया गया, जबकि पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने परचम को सलामी पेश की। आखिर में पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की गई। मसरूर में दार अरकम स्कूल सैयदना बिलाल कैंपस में जश्न आज़ादी रैली और प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम में बच्चों ने मिली नगमे, तकारीर और टैबलोज़ पर शानदार परफॉर्मेंस पेश की। आज़ादी पाकिस्तान के हवाले से क्विज़ के शानदार मुकाबले का अहतमाम किया गया। प्रिंसिपल और टीचर्स ने तलबा और तालिबात को क़याम पाकिस्तान के अग़राज़ व मकासद के बारे में बेहतर अंदाज से आगाह किया। डिप्टी डायरेक्टर दार अरकम स्कूल जनाब शहबाज ने कहा कि आज ऐसे हालात में जब हम इस्लाम से बहुत दूर होते जा रहे हैं, दार अरकम वाहिद इदारा है जो दीन और दुनिया की जदीद तालीम के साथ तलबा और तालिबात की बेहतरीन किरदार साजी भी कर रहा है, जो काबिल सताइश है। प्रोग्राम के बाद जश्न आज़ादी के हवाले से रैली भी निकाली गई, जिसमें बच्चों ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रहीम यार खान में पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह की तकरीब मुनक्किद की गई। इस मौके पर सदर डिस्ट्रिक्ट बार चौधरी बशारत अली हंदल, जनरल सेक्रेटरी मलिक एजाज बोहड़ और डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रज़ा, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अब्दुल लतीफ़ खान समेत दीगर ज़िले इंतज़ामिया के अफसरान के हमरा परचम कुशाई की। इस मौके पर मुल्क की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआ की गई। अहमदपुर सियाल में जश्न आज़ादी के मौके पर पार्लिमानी सेक्रेटरी राना शहबाज अहमद खान, तहसीलदार शेख मोहम्मद हुसैन, टीएसपी चौधरी अशरफ गुज्जर, सीईओ म्यूनसिपल कमेटी सलीम इकबाल शाह ने म्यूनसिपल कमेटी में परचम कुशाई की। पंजाब पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। पार्लिमानी सेक्रेटरी राना शहबाज अहमद खान का कहना था कि बहुत सारी खून की कुर्बानियाँ देने के बाद हमें ये आज़ादी मिली है और इस मौका पर सियासी और समाजी, कारोबारी और सहाफ़ती शख्सियात ने भरपूर शिरकत की और मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए खुसूसी दुआ करवाई गई। मंडी बहाउद्दीन में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू आसिफ महमूद और एमएनए हाजी इम्तियाज़ अहमद चौधरी का डीसी ऑफिस में यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब में परचम कुशाई की तकरीब से खिताब। रेस्क्यू 1122, पुलिस और स्काउट्स, तलबा के दस्तों की जानिब से सलामी भी पेश की गई। उनका कहना था कि 14 अगस्त अहम तरीन दिन है। आज के दिन हमें ये अहद करना है कि अपने असलाफ के दिए हुए इस मुल्क के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे और इसकी सलामती और तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने खून का एक एक कतरा बहा देंगे। उन्होंने अवामुन्नास बिलखुसूस तलबा, असातिज़ा और तमाम शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों से अपील की कि वो इनफरादी और इज्तिमाई काविशों से वतन अज़ीज़ को अजीम से अजीम तर बनाने में अपना खुसूसी किरदार अदा करें। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो मुल्तान ऑफिस की चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद की खुसूसी हिदायत पर 75वां यौम आज़ादी भरपूर तरीके से मनाया गया।
ڈسٹرکٹ سپروائزر چائلڈ پروٹیکشن بیورو شفاعت ظفر نے ادارے میں رہائش پذیر بچوں، بیورو آفیسرز اور سٹاف کے ہمراہ پرچم گشائی کی۔ شفاعت ظفر نے بیورو آفیسرز کے ہمراہ ادارے میں رہائش پذیر کے ساتھ جشن آزادی کا کیک کاٹا۔ جشن آزادی کے پرمسرت موقع پر چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں مقیم لاوارث بے آسرا بچوں نے خوب ہلہ گلا کیا۔ ملتان میں ضلع انتظامیہ یوم آزادی پر مریض بچوں اور قیدیوں کی خوشیوں میں شامل۔ ڈپٹی کمشنر ملتان طاہر وٹو نے چلڈرن اسپتال اور ڈسٹرکٹ جیل کا دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر ملتان نے مریض بچوں اور قیدیوں میں مٹھائی اور تحائف تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان کا کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ معاشرے کے ہر طبقے کی خوشیوں میں شریک ہے۔ یوم آزادی پر وطن کی حفاظت اور ترقی کے لیے یکجا ہونے کا عہد کرے۔ ملکی سالمیت پر بری نظر رکھنے والوں کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ آئی جی نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس خالد محمود کے ویژن کے مطابق ڈپٹی انسپکٹر جنرل شاہد جاوید کی جانب سے آزادی کے 75 سال مکمل ہونے پر نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس سیکٹر M4 میں رنگا رنگ تقریبات جاری ہیں۔ اس سلسلے میں سیکٹر کے مختلف پلازہ جات پر جشن آزادی کی تقریبات سبز ہلالی پرچم اور ہری جھنڈیوں کی بہار میں منعقد ہوئی، جس میں ڈی آئی جی شاہد جاوید نے بیٹ نمبر 22 میں جشن آزادی کا کیک کاٹا۔ سیکٹر کمانڈر عاطف علی چودھری نے فلیگ مارچ اور جشن آزادی واک میں ڈی ایس پی حسن بھٹی کے ساتھ شرکت کی۔ موٹر وے M4 کے مختلف پلازہ جات پر شہریوں میں گفٹ ہیمپرز، جھنڈیاں اور پودے تقسیم کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ جشن آزادی ہمیں وطن عزیز کے عظیم قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ یوم آزادی بھرپور ملی جذبے کے پرامن اظہار کا دن ہے۔ دنیا جان لے کہ کوئی طاقت اس مملکت خداداد کی جانب میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتی۔ تحصیل رجحان کے علاقے موضع کچا چوہان میں سینکڑوں بستیاں زیر آب آ گئیں۔ عوام کی اپیل ہے کہ میروا اور بندوقی کو ابوظہبی روڈ کے نیچے پل دیا جائے تاکہ لاکھوں کیوسک پانی خارج کر کے ٹیل کے ذمہ داروں کو پانی پہنچایا جا سکے، یا سیپر کے ساتھ بچاؤ بند دیا جا سکے تاکہ سینکڑوں بستیاں سیلاب کی زد سے بچ سکیں۔ چیف ٹریفک آفیسر ملتان کی ہدایت پر ملتان پولیس میں FM 88.6 پر جشن آزادی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ٹریفک آفیسر سرکل سٹی و قذافی، انسپکٹر ہیڈ کوارٹرز، انچارج ایجوکیشن یونٹ اور دیگر سٹاف نے شرکت کی۔ کیک کاٹا گیا اور پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ قومی پرچم کو غباروں کی مدد سے فضا میں اڑا دیا گیا اور ٹریفک سٹاف کی یونیفارم پر فلیگ بیجز بھی لگائے گئے۔ پاکستان میں مقیم اقلیتی برادری بھی وطن عزیز کا 75واں یوم آزادی جوش و خروش کے ساتھ منا رہی ہے۔ پنجابی سکھ سنگت پاکستان کے زیر اہتمام گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب میں یوم آزادی کا کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سابق وفاقی وزیر اعجاز شاہ، ڈپٹی کمشنر ننکانہ احمد نائک سمیت ضلعی افسران اور چیئرمین پنجابی سکھ سنگت پاکستان سردار گوپال سنگھ چاولہ اور مقامی سکھ رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر یوم آزادی کا کیک کاٹا گیا۔ سکھ برادری نے پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے۔ سردار گوپال سنگھ چاولہ نے کہا کہ پاکستان اقلیتوں کے لیے کسی جنت سے کم نہیں۔ سکھ برادری نے پاکستان کی یوم آزادی کا کیک کاٹ کر پوری دنیا کو یہ پیغام دیا ہے کہ یہاں تمام اقلیتوں کو مکمل اور مثالی مذہبی آزادی حاصل ہے۔ پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کی تقریبات DHQ اسپتال اکاڑہ میں جوش و جذبے اور حب الوطنی کے ساتھ منائی جا رہی ہیں۔ مزید جانتے ہیں زبیر پرنس کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کی تقریبات DHQ ہسپتال سٹی اکاڑہ میں جوش و جذبے اور حب الوطنی کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ DHQ ہسپتال سٹی اور DHQ ہسپتال ساؤتھ سٹی کی عمارت کو جھنڈیوں اور سبز روشنیوں سے سجایا گیا ہے۔ اس موقع پر جشن آزادی کی مناسبت سے کیک کاٹنے کی تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر اکاڑہ زاہد پرویز وڑائچ، اسسٹنٹ کمشنر اکاڑہ اور ڈاکٹر مہار اختر حسین خان CEO DHA اکاڑہ نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ان کے علاوہ ڈاکٹر شاہد سلیم MS DHQ سٹی، ڈاکٹر ذوالفقار حیدر جام MS DHQ ساؤتھ سٹی کے ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈکس اور DHQ کے دیگر تمام عملہ نے تقریب میں شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر مریضوں میں مٹھائیاں اور پھل تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ زبیر پرنس، سٹی نیوز، شیرگڑھ۔ ملک بھر کی طرح پسرور میں بھی جشن آزادی جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ جشن آزادی کی ڈائمنڈ جوبلی تقریب میونسپل کمیٹی میں منعقد ہوئی۔ 8:58 پر سائرن بجا کر پرچم کشائی کی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر پسرور اقرا مصطفیٰ نے پرچم کشائی کی اور بعد میں پولیس اور ریسکیو 1122 کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ اسسٹنٹ کمشنر اقرا مصطفیٰ، مسلم لیگ کاف کے ضلعی صدر اور سابق تحصیل ناظم چودھری مقصود نے کیک کاٹا اور بعد میں ملک کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ حجرہ شاہ مقیم میں پولیس نے بے گناہ شخص کو رات بھر مار کر اس کی جان لے لی اور لاش سڑک کے کنارے پھینک کر فرار ہو گئے۔ لواحقین کا لاش تھانے کے سامنے رکھ کر شدید احتجاج۔ مزید بتا رہے ہیں زبیر پرنس۔
जी बिल्कुल मोहसन, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुजरा शाह मुकीम के निवाही गांव लालेवाला में पेश आया है, जहां पर पुलिस ने 40 साला नौजवान की जान ले ली। पुलिस थाना हुजरा शाह मुकीम के जवानों ने गलत रेड करके घर में सोए हुए बेगुनाह शहरी को चोर समझकर गिरफ्तार कर लिया। रात भर शहरी के घर के बाहर ही बेईमाना तशद्दुद करते रहे, जिससे मोहम्मद हनीफ मौका पर ही दम तोड़ गया। पुलिस के शेर जवान नाश को सड़क किनारे फेंक कर फरार हो गए। वाज़ह है कि जाँ बाक होने वाले शख्स के खिलाफ कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। मुतासरीन ने नाश को थाना हुजरा शाह मुकीम के सामने रख कर रोड को टायर जलाकर बंद कर दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि पुलिस के खिलाफ कत्ल की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया जाए, वरना एहतजाज जारी रहेगा। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हुजरा शाह मुकीम में पुलिस के तशद्दुद से मोहम्मद हनीफ नामी शख्स की हलाकत के मामले पर कायम मुकाम DPO उकाड़ा के हुक्म पर चौकी इंचार्ज डलियाना अली हसनैन शाह के खिलाफ कत्ल की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जी ननकाना साहब में भी वतन अजीज़ का 75वां यौम आज़ादी मिली जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। ज़िले के तमाम छोटे बड़े शहरों और कस्बों में यौम आज़ादी की खुशी में तकारीब का इनेकाद किया गया। जिमनेजियम हॉल ननकाना साहब में होने वाली मरकज़ी तकरीब में साबिक़ वज़ीर दाखिला एजाज़ शाह ने हुसूसी शिरकत की, जबकि तकरीब में डिप्टी कमिश्नर अहमद नाइक समेत ज़िले अफसरान, सियासी और समाजी रहनुमा और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुख्तलिफ सरकारी और निजी तालीमी इदारों के तलबा और तालिबात ने वतन से अपनी लाजवाल मोहब्बत के इजहार के लिए मिली नग़मे और टैबलोज़ पेश किए। एजाज़ शाह ने कहा कि कायदे आज़म की क़यादत में मुसलमानों ने लाखों जानों की कुर्बानियाँ देकर अलग वतन हासिल किया। असातिज़ा तलबा को हुसूल पाकिस्तान का असल मकसद बताएँ। जड़ावाला में जश्न आज़ादी के मौका पर म्यूनसिपल कमेटी के अहाते में परचम कुशाई की तकरीब मुनक़िद हुई। तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर जड़ावाला अहमद सईद मंज, म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान के अलावा शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की, जबकि स्कूल के तलबा और तालिबात ने मिली नग़मे पेश किए। मुकर्ररीन ने कहा कि पाकिस्तान के क़याम में कीमती जानों की कुर्बानियाँ दी गई, खून का दरिया अबूर करके पाकिस्तान हासिल किया गया। अब हमारा फ़र्ज़ है कि हम मुल्क की सलामती के लिए दिन रात एक करके कायदे आज़म के उसूलों को अमली ज़िंदगी का हिस्सा बनाएँ। मंडी बहाउद्दीन में ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन के ज़रिए तमाम प्राइवेट स्कूल्स में यौम आज़ादी की तकरीबात मिली जोश व जज्बे के साथ मनाई जा रही हैं। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद आसिफ की इस रिपोर्ट में। मंडी बहाउद्दीन में आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन के ज़रिए तमाम प्राइवेट स्कूल्स में 14 अगस्त की तकरीबात मिली जोश जज्बे से मनाई जा रही हैं। स्कूल्स के होनहार तलबा और तालबात ने जश्न आज़ादी के हवाले से मिली नग़मे, टैबलोज़ और तकारीर पेश की और हाज़रीन के दिल मोह लिए। इस मौका पर निजी स्कूल्स मंडी बहाउद्दीन के बच्चों के जज्बात दीदनी थे। शानदार तकरीबात मुनक्किद कराने पर आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन मंडी बहाउद्दीन के सदर मोहम्मद बशीर हत्तार ने निजी स्कूल्स के तलबा और तालबात, इसातिज़ा और स्कूल मालकान को खराज तहसीन पेश किया। इनका कहना था कि हम अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करके तरबियत याफ्ता और बा अखलाक कौम बना सकते हैं। हमें बच्चों को पाकिस्तान की आज़ादी के हवाले से की जाने वाली कोशिशों और कुर्बानियों से लाजमी रोशनास कराना चाहिए। इस सिलसिले में निजी स्कूल मालकान और इसातिज़ा के किरदार रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आसिफ, सिटी न्यूज़, मंडी बहाउद्दीन। मानावाला में जश्न आज़ादी के मौका पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें MPA चौधरी महमूद उल हक शाहीन समेत इलाका भर की सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। तफसीलात मियाँ मोहम्मद इमरान से। जी बिल्कुल, 14 अगस्त के हवाले से मानावाला में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया है, जिसमें इलाका भर की सियासी समाजी शख्सियात समेत लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की है। तकरीब की जो क़यादत है ये मकामी MPA चौधरी महमूद उल हक शाहीन साहब ने की है। इस वक्त मेरे साथ MPA साहब मौजूद है। मजीद उनसे जानते हैं कि वो इलाका की आवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, ये बड़ा हमारे लिए अहम दिन है। ये लाखों शहदा की कुर्बानियों के बाद अल्लाह ने हमें ये दिन दिखाया, हमें आज़ाद मुल्क अता किया, हमें पाक धरती अता की, और इन आज़ाद फ़ज़ाओं में आज हम सांस ले रहे हैं। आप इंडिया में देख रहे हैं कि किस तरह मुज़ालिम जो जुल्म के पहाड़ डाले जा रहे हैं मुसलमानों पे। तो मैं ये समझता हूँ कि ये यौम तशक्कुर भी है कि अल्लाह के आगे हम शुक्र भी अदा करते हैं, और हम अपने कायदीन को, जिन्होंने कायद आज़म रहमुल्लाह और अल्लामा मोहम्मद इकबाल जिन्होंने इसकी फ़िक्र की, और जिन जिन शहदा ने, जिन कायदीन उस वक़्त इस मुल्क बनाने में तहरीक में हिस्सा लिया, मैं सबको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। और ये कहना चाहता हूँ कि हमें इस मुल्क से मोहब्बत करनी चाहिए, इस पर फ़ख्र करना चाहिए, और इस मुल्क की तमीर और तरक्की के लिए दिन रात कोशा रहना चाहिए। और क्योंकि इस धरती का हम पे कर्ज़ है, उन शहदा का हम पे कर्ज़ है जिसको हम, जिन्होंने कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क हमें अता किया। तो इंशाल्लाह
हमारी कोशिश भी रहनी चाहिए और हमें कोशिश करनी भी चाहिए और आइंदा आने वाली नस्लों को बताना भी चाहिए कि किस तरह इस मुल्क को हासिल किया गया और हमारे ज़िम्मे इस मुल्क के इन शोधा के क्या कर्ज हैं और उसको किस तरह हमने अदा करना है। ये उस दिन को बताने मनाने का और यौम तशक्कुर का दिन है। जी बिल्कुल, आपने सुना कि हमें शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह ताला के कि अल्लाह ताला ने हमें आज़ादी जैसी अजीम नेमत अता फरमाई है। मुल्क भर की तरह फालिया में भी जश्न आज़ादी जोश व खरोश के साथ मनाया जा रहा है। 75वें यौम आज़ादी के मौके पर मुहिब वतन मुख्तलिफ जगह पर केक काटते हुए नजर आते हैं। मज़ीद बता रहे हैं मोहम्मद शहबाज मुग़ल। हाँ जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह तहसील फालिया के इलाका पढ़न वाली में भी 14 अगस्त बड़े जोश व खरोश से मनाया जा रहा है। आज मुल्क भर में 75वीं सालगिरह जो है वो मुल्क पाकिस्तान में मनाई जा रही है। लोग जोक दर जोक हर जगह पर आपको नज़र आ रहे हैं। कई किस्म के स्टॉल वगैरह लगे हुए हैं और लोग अपने शॉप के अंदर, अपने घरों में, बाहर रोड के ऊपर, जो मुख्तलिफ़ जगह के ऊपर वो केक काटने की तकरीबात जो है वो आज खुशी के साथ मना रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ तहसील फालिया के डिस्ट्रिक्ट तहसील के जो साबका सदर बार हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं कि मुल्क पाकिस्तान के लिए वो क्या पैगाम देना चाहते हैं आज के दिन। जी, मैं अपनी कौम को इस हवाले से आज यौम आज़ादी के हवाले से एक ऐसा पैगाम देना चाहता हूँ कि हमें आज इस अमर की ज़रूरत है कि हमारा मुल्क सियासी, मुआशी और इक़्तिसादी तौर पर अदम इस्तेहकाम का शिकार हो चुका है और हमें पूरी कौम को बहैसियत कौम इस बात का इहाता करना होगा अपना कि हम कहाँ खड़े हैं। देखने वाली बात यह है कि हमारे हमसाया ममालिक में देखिए कहाँ तक तरक्की हुई है कि आज उन्होंने अपने कौम को, अपने मुल्क को इलेक्ट्रिक कार का तोहफ़ा दिए जाने का पता चला है कि वो अपनी कौम को इस हवाले से क्या दे रहे हैं। जबकि हम दूसरी तरफ देखें तो हमारा मुल्क जो है, हम इक़्तिदार के हुसूल के खातिर आपस में दस्तो गिरेबान हैं। तो ये बड़ी मैं समझता हूँ सोचने वाली बात है और लम्हा फ़िक्रिया है। तो आज हमें बहैसियत कौम मैं ये समझता हूँ कि अपना अपना हिस्सा इसमें डालना होगा कि हमें सारी ये चीज़ें भुलाकर बहैसियत कौम अपने मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने की खातिर इन चीज़ों को, ये मादियत परस्ती के इस दौर में भुलाकर एक कौम बनना होगा। एक अपने मुल्क को सही मानों में सही तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए अपना अपना किरदार अदा करना होगा। हाँ जी, आपने सुन लिया है कि इनका कहना है कि हमें सब कुछ भुलाकर अपने तमाम लोगों को इस मुल्क के लिए, इस मुल्क में जितने हम लोग रह रहे हैं, जो इस मुल्क के हैं, वो उनको एक इत्तेहाद करना चाहिए और एक होना चाहिए ताकि हमारे मुल्क में अमन और सलामती हो। जी, उकाड़ा यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी के हवाले से रंगारंग तकरीबात मुनक़िद की गई। तकरीबात का आगाज़ परचम कुशाई से हुआ, जिसमें वीसी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद वाजिद ने असिस्टेंट कमिश्नर रेनाला चौधरी ज़ियाउल्लाह और सिंडिकेट के मेंबरान के हमरा शिरकत की। इसके बाद शजरकारी की गई और केक काटा गया। यूनिवर्सिटी के गार्ड्स के चाको चौबंद दस्ते ने नौबहार खान की क़यादत में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। इससे पहले यूनिवर्सिटी में जश्न आज़ादी के हवाले से तमाम इमारात पर चरागा भी किया गया और मजमून नवीसी और तकारीर के मुकाबले भी मुनक़िद हुए। प्रोफेसर वाजिद ने बताया कि यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया यूनिवर्सिटी को कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के बताए हुए मेरिट और ईमानदारी के उसूलों के मुताबिक चलाने के लिए कोशा है। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि हम कायद आज़म की तालीमात पर अमल करके मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न कर सकते हैं। कोटद्दू में यौम पाकिस्तान पर पैरामेडिकल स्टाफ ने THQ अस्पताल में मरीजों के साथ जश्न आज़ादी मनाकर तारीख रकम कर दी। पूरे अस्पताल में कौमी तराना बजाया गया और केक काटकर पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह का एहतमाम किया गया। जबकि असिस्टेंट कमिश्नर कोटद्दू आमिर महमूद ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। AC ने तमाम मरीजों से खैरियत दरियाफ्त की और लवाहिकीन में मिठाई तकसीम की। MS की THQ अस्पताल डॉक्टर शाहिद रियाज ने आज के दिन की खसूसियत बयान की और कहा कि पाकिस्तान बनाने वालों की अजीम कुर्बानी को हमेशा याद रखा जाएगा। मुल्क भर की तरह बेरा के रूरल अस्पताल मियानी में भी पाकिस्तान के 75वें जश्न आज़ादी के सिलसिले में एक पुरवकार तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें परचम कुशाई की गई। परचम कुशाई डॉक्टर अली चट्ठा और डॉक्टर फराज ने की। इसके बाद केक काटा गया। तकरीब में अस्पताल के डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, साबिक नायब नाज़िम यामीन गोंदल, रहनुमा PTI मलिक वसीम, सदर प्रेस क्लब शेख वकास अरशद और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने शिरकत की। तकरीब के अख्ताम पर मुल्क पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ की गई। किला दीदार सिंह प्रेस क्लब में जश्न आज़ादी के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाका भर के मोअज़्ज़िज़ीन ने शिरकत की। चेयरमैन प्रेस क्लब शौकत डार और सरपरस्त आला मलिक मोहम्मद अवान बशीर ने मोअज़्ज़िज़ीन का फूलों से इस्तकबाल किया। मुकर्ररीन ने कहा कि जश्न आज़ादी हमें हमारे बुज़ुर्गों की कुर्बानियों की याद दिलाती है
ہمیں چاہیے کہ اس کی قدر کریں اور اپنے ملک کو مل کر ترقی کی راہ پر گامزن کریں۔ ملک پاکستان کسی واحد سیاسی جماعت یا کسی مذہبی جماعت کا نہیں بلکہ یہ ہم سب کا ملک ہے۔ اگر ملک کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو صرف اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، اپنے محلے اور اپنے شہر کو ٹھیک کر لیں تو پورا ملک ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈی ایس پی میاں عبدالجبار، سابق چیئرمین شیخ یعقوب، ممبر امن کمیٹی مرزا محمد یوسف اور دیگر نے بھی اس موقع پر شرکت کی۔ ملک بھر کی طرح رانی پور میں بھی 75واں جشن آزادی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے نجی اسکولز میں پروقار تقاریب منعقد ہوئیں۔ طلباء نے ملی نغمے پیش کیے۔ مقررین نے کہا کہ آزادی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ جشن آزادی کا دن ہمارے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ یونین کونسل سیٹ ہارجہ بالا کے چیئرمین ڈاکٹر ذاکر حسین سولنگی نے مختلف اسکولوں میں جشن آزادی مبارک کے موقع پر مٹھائی تقسیم کی اور اسکولوں کے بچوں سمیت اساتذہ اور حاضرین کو آزادی کی مبارکباد دی۔ ٹنڈو محمد خان میں جشن آزادی کی تقریب ڈپٹی کمشنر آفس میں منعقد ہوئی، جس میں ایم پی اے سید اعجاز شاہ بخاری، ڈپٹی کمشنر یاسر بھٹی، اسسٹنٹ کمشنر آفتاب بزدار سمیت مختلف محکموں کے افسران اور طلباء و طالبات نے شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان کی 75ویں سالگرہ کا کیک کاٹا گیا، جبکہ ڈپٹی کمشنر یاسر بھٹی نے سول اسپتال میں مریضوں کو فروٹ اور مٹھائی تقسیم کیا۔ دوسری تقریب ڈسٹرکٹ پریس کلب میں منعقد کی گئی، جس میں ڈپٹی کمشنر یاسر بھٹی اور پریس کلب کے صدر امتیاز منگریوں نے پرچم کشائی کی۔ اور آپ کو بتائیں کہ ملک بھر کی طرح حیدرآباد میں بھی 75واں یوم آزادی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ 75ویں یوم آزادی کی مرکزی تقریب ڈی جی ایچ ڈی اے کے دفتر کے احاطے میں منعقد ہوئی۔ تقریب کا احوال بتا رہے ہیں حیدرآباد سے رحمان شیخ۔ ملک بھر کی طرح حیدرآباد میں بھی 75ویں یوم آزادی کے موقع پر انتظامیہ کی جانب سے ڈی جی ایچ ڈی اے کے دفتر کے احاطے میں قومی پرچم کشائی کی مرکزی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ڈویژنل کمشنر حیدرآباد ندیم الرحمان میمن، ڈی آئی جی پولیس حیدرآباد سید پیر محمد شاہ، ایس ایس پی حیدرآباد امجد شیخ، ڈپٹی کمشنر حیدرآباد فواد غفار سومرو، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر قائم اکبر نمائی، اسسٹنٹ کمشنر سٹی اشرف سانگی، اسسٹنٹ کمشنر قاسم آباد گدا حسین سومرو، اسسٹنٹ کمشنر لطیف آباد لالا اقبال اور اسسٹنٹ کمشنر تعلقہ دیہی سرحان اعجاز ابڑو، مختار کار ایڈمن زہیب میمن اور دیگر متعلقہ افسران کے علاوہ محکمہ تعلیم کے اساتذہ اور طالب علموں سمیت سماجی تنظیموں کے سربراہان، وفاقی اور صوبائی حکومت کے اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈویژنل کمشنر حیدرآباد ندیم الرحمان میمن، ڈی آئی جی پولیس حیدرآباد سید پیر محمد شاہ، ڈپٹی کمشنر فواد غفار سومرو اور ایس ایس پی حیدرآباد نے پرچم کشائی کی، جس کے بعد قومی ترانہ پیش کیا گیا۔ پولیس کے ہر اول دستے اور بینڈ نے مہمانوں کو سلامی پیش کی۔ تقریب میں مختلف اسکولوں کے بچوں کی جانب سے ٹیبلوز، ملی نغمے اور تقاریر کی گئیں۔ تقریب میں مختلف محکموں کے افسران و عملے کو ان کی بہترین کارکردگی پر شیلڈز اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈویژنل کمشنر حیدرآباد ندیم الرحمان میمن نے کہا کہ ہمیں پاکستان کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے آباء و اجداد کی قربانی کو نظر میں رکھتے ہوئے پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ڈی آئی جی پولیس حیدرآباد سید پیر محمد شاہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ ملک کے نوجوانوں کو سائنس اور ٹیکنالوجی سے متعلق تعلیم دینے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارے نوجوان اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے پاکستان کو ترقی یافتہ ممالک کی صف میں لانے میں مددگار ثابت ہوں۔ ڈپٹی کمشنر حیدرآباد فواد غفار سومرو نے تمام اہلیان حیدرآباد کو جشن آزادی کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں اس آزادی کی قدر کرنی چاہیے جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے بے مثال قربانیاں پیش کی۔ ڈویژنل کمشنر حیدرآباد ندیم الرحمان میمن اور دیگر مہمان خصوصی نے جشن آزادی کا کیک کاٹا۔ بعد میں ڈویژنل کمشنر حیدرآباد، ڈی آئی جی پولیس حیدرآباد اور ڈپٹی کمشنر حیدرآباد نے ڈائریکٹر جنرل ایچ ڈی اے کے دفتر کے احاطے میں پودا بھی لگایا۔ رحمان شیخ، سٹی نیوز، حیدرآباد۔ شہید بے نظیر بھٹو ویمن یونیورسٹی پشاور میں 75ویں یوم آزادی کے حوالے سے پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں یونیورسٹی کی وی سی پروفیسر ڈاکٹر صفیہ احمد نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں وی سی نے اسٹاف کے ہمراہ پرچم کشائی کی اور ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی۔ انہوں نے افسران اور دیگر ملازمین کے ہمراہ جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا۔ تقریب میں آزادی کے حوالے سے نظمیں، نغمے اور شاعری بھی پیش کی گئی۔ وی سی کا کہنا تھا کہ پاکستان بننے کے لیے بہت سے لوگوں نے قربانیاں دیں، ہمیں اپنے ملک کی قدر کرنی چاہیے۔ جب ہم اپنے ملک کا قومی ترانہ سنتے ہیں تو ہم فخر محسوس کرتے ہیں۔ اس موقع پر ملک کی ترقی کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ ملک بھر کی طرح نوشہرہ میں بھی 75ویں جشن آزادی کے موقع پر کنٹونمنٹ بورڈ اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے پرچم کشائی کی مرکزی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں اسٹیشن کمانڈر بریگیڈیئر عامر رشید، ڈپٹی کمشنر نوشہرہ، پولیس آفیسر سمیت دیگر اعلیٰ محکموں کے افسران اور ایم پی اے اختیار واللہ نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا اور باقاعدہ طور پر پرچم کشائی ہوئی۔ بریگیڈیئر عامر رشید نے کہا کہ ملک لازوال قربانیوں اور ایک عظیم جدوجہد کے نتیجے میں حاصل ہوا۔ مسلمانان ہند نے
قائد اعظم کی قیادت میں بھرپور جدوجہد سے تاریخ رقم کی آج کے دن دنیا کے نقشے پر ہم ایک آزاد قوم کی حیثیت سے ابھرے۔ ہمیں آج کے دن عہد کرنا ہوگا کہ اس ملک کی سربلندی کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے۔ اور آپ کو بتائیں کہ نوشہرہ کے بچوں نے بھی جشن آزادی بھرپور طریقے سے منایا۔ سرکل جلوزئی اور سرکل پبی کے پرائمری اسکولوں میں بھی بچوں نے وطن سے محبت میں اسکولوں میں ملی نغمے اور وطن کے گیت گائے اور ہاتھوں میں سبز ہلالی پرچموں کے ساتھ چہروں پر پاکستانی پرچم بنوائے ہوئے تھے۔ آخر میں بچوں نے ملکی سلامتی اور استحکام کے لیے دعائیں کی۔ ملک بھر کی طرح صوبت پور میں بھی جشن آزادی بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ ڈپٹی کمشنر صوبت پور کے دفتر میں 14 اگست کے حوالے سے پرچم کشائی کی تقریب منعقد ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر صوبت پور عظیم جام دمڑ نے پرچم کشائی کی۔ اس موقع پر ایس پی صوبت پور عبداللطیف، اے سی عبدالکریم بگٹی سمیت دیگر ضلعی افسران اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ اس کے بعد ڈپٹی کمشنر آفس میں ملی نغمے پیش کیے گئے۔ صوبت پور کی تحصیل مانجی پور میں بھی جشن آزادی بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا، جہاں پر شہریوں نے ڈھول کی تھاپ پر رقص پیش کیا اور پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ اور ملک بھر کی طرح بلوچستان کے صنعتی شہر ہب میں بھی اسسٹنٹ کمشنر سعید اللہ اور ڈی ایس پی ہب یونس رضا نے پرچم کشائی کی اور سلامی پیش کی۔ مزید بتا رہے ہیں امام بخش مینگل۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ citynewsht.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی نیوز ایچ ڈی۔